बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI ने एक बार फिर से भारत की मकरूह चाल को नाकाम बना दिया है। बलूचिस्तान से एक और कुलभूषण पकड़ा गया। रॉ के इन एजेंट्स को कौन से खुफिया मिशन पर पाकिस्तान भेजा गया और कैसे पाक फौज के सपूतों ने इस गिरोह को दाखिल होते ही दबोच लिया, आज हम आपको इस हवाले से अहम मालूमात फराहम करने जा रहे हैं। साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि बलूचिस्तान में भारत की दिलचस्पी आखिर किस तूफान बिलाखेज की पेशगोई कर रही है। लिहाजा आपसे इल्तिमास है कि हकायक पर मबनी इस कीमती और मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आपको भारत के शर्पसंद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करतूतों का बखूबी इल्म हो सके। तो आइए बलूचिस्तान की सरजमीन पर भारतीय हुक्काम की जानिब से चली जाने वाली खूनी चालों से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन इकराम, ये बात पूरी दुनिया जानती है कि भारत की सरहदें पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान से नहीं मिलती, लेकिन भारत वहां मुदाखलत के लिए पाकिस्तान के मगरबी पड़ोसियों के सरहदी इलाके और समुद्री रास्ते को इस्तेमाल करता है। भारत जिस तरह खुल्लम खुला बलूचिस्तान के मामले पर तबसरे कर रहा है, ये एक आज़ाद मुल्क के मामलात में मुदाखलत है। पाकिस्तान की किसी भी हुकूमत ने भारत को ये याद नहीं दिलाया कि भारत ने मशरकी पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सरहद पार करके एक बैनुल अक़वामी जुर्म का इर्तिकाब किया था। अब भारत दूसरा जुर्म करने जा रहा है। उसने बलूचिस्तान को भी बांग्लादेश समझ लिया है और मुसलसल मुदाखलत कर रहा है। नाज़रीन इकराम, कुलभूषण यादव, जिसे 3 मार्च 2016 को पाकिस्तान के सपूतों ने सबूतों के साथ गिरफ्तार किया था, उसकी गिरफ्तारी भारतीय हुक्काम के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की ढिठाई देखें कि अपनी 15 अगस्त 2016 की तकरीर में कहता है कि वो बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तानी कश्मीर के लोगों का शुक्रगुजार है कि उन्होंने पाकिस्तान के जुल्म सितम पर मोदी की तनकीद का खैर मकदम किया है, जबकि हकीकत यह है कि बलूचिस्तान में इस पर एहतजाज किया गया था। कुलभूषण की गिरफ्तारी के बाद भारत की बलूचिस्तान के बारे में ढिठाई बढ़ गई और कुलभूषण की रिहाई के लिए पाकिस्तान पर दबाव बढ़ा दिया गया, जबकि पाकिस्तानी हुकूमत को अमरीकी हुक्काम ने भी प्रेशराइज किया कि वो भारतीय जासूस को रिहा कर दे, मगर पाकिस्तान ने उस पर आलमी अदालत से रुजू करके भारत समेत दीगर तागूती ताकतों के मुंह बंद कर दिए। नाज़रीन इकराम, भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी बलूचिस्तान में दहशत गर्दों की असले से मदद करने के साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक की कौंसिल को गुमराह कर रहा है और सारी दुनिया के सामने ये ढोंग रचाने की कोशिशें की जा रही हैं कि पाकिस्तान बलूचिस्तान की अवाम को उनके जायज हुकूक फराहम नहीं कर रहा। इस प्रोपेगेंडे की मदद से भारत मकबूजा कश्मीर में किए जाने वाले जुल्म और तशद्दुद पर पर्दा डालने में भी किसी हद तक कामयाब रहा है। आपको शायद ये मालूम ना हो कि भारत के सरकारी नशरियाती इदारे ऑल इंडिया रेडियो ने एक बलोची मल्टी वेबसाइट और एक मोबाइल ऐप लॉन्च कर रखी है, ताकि बलूचिस्तान में आग को मजीद भड़काया जा सके। जबकि भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वास्ते अपने जासूस एजेंट्स और करिंदे भेजकर बलूचिस्तान की अवाम को गुमराह करने की कोशिश में मसरूफ है, ताकि बाकी बलोचों को साथ मिलाकर पाकिस्तान के मसाइल में इजाफा किया जा सके। भारत कुलभूषण यादव जैसे जासूसों पर एतमाद करता है और इन भारतीय जासूसों के लिए पाक फौज हमा वक्त अलर्ट रहती है। कुछ रोज कबल भी एक ऐसी कार्रवाई बलूचिस्तान में की गई जिसके मुताबिक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने भारत से पाकिस्तान दाखिल होने वाले दहशत गर्दों का गिरोह गिरफ्तार कर लिया, जिसका मकसद बलूचिस्तान में बदअमनी और दहशत गर्दी फैलाना था। मगर पाक फौज की बरवक्त कार्रवाई की वजह से बलूचिस्तान की अवाम एक बार फिर से बड़ी तबाही से बच निकली। माहिरीन इस कार्रवाई से मुतालिक ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तानी एजेंसी ने एक और कुलभूषण को गिरफ्तार कर लिया है, जिसे मोदी ने दहशत गर्दी के लिए पाकिस्तान भेजा था। नाज़रीन इकराम, ये बात 100% दुरुस्त है कि भारत की नजरें क़याम पाकिस्तान से ही बलूचिस्तान पर हैं, लेकिन अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप ने भारत के इस मकसद को मजीद हवा दी है। नवंबर 2020 की बात है जब खित्ते में एक ऐसी डेवलपमेंट नजरों से ओझल रही जिसका ताल्लुक पाकिस्तान की सलामती से था
یہ ڈیولپمنٹ امریکہ اور بھارت کے درمیان دفاعی معاہدے کی صورت میں امریکی صدارتی الیکشن سے کچھ روز قبل پراسرار طریقے سے ہوئی، جس پر دستخط کے لیے امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو اور وزیر دفاع مائک اس پر اچانک بھارت گئے اور بیسک ایکسچینج آپریشن ایگریمنٹ معاہدے پر دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ اور وزرائے دفاع نے دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت امریکہ بھارت کو جیو اسپیشل انٹیلیجنس یعنی سیٹلائٹ کے ذریعے حاصل کی جانے والی خفیہ جغرافیائی معلومات فراہم کرے گا۔ اس طرح ان حساس سیٹلائٹ معلومات کے بعد بھارت کے پاس پاکستان کے تمام حساس مقامات کی معلومات آ جائیں گی، جس سے ہمارے بیلسٹک میزائل سمیت تمام خفیہ تنصیبات کا پتہ چلایا جا سکے گا۔ بھارت کو فراہم کیے گئے امریکی سیٹلائٹ ڈیٹا کی معلومات سے بھارت کو خودکار میزائل اور مسلح ڈرون کو درست مقامات پر نشانہ لگانے میں مدد ملے گی، جس کے ذریعے بھارت پاکستان کی میزائل تنصیبات کو آسانی سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ امریکی انتظامیہ کی ان کوششوں کا حصہ ہے جس کے ذریعے امریکہ اپنے اتحادیوں کو چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کر رہا ہے۔ ناظرین اکرام، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ امریکہ بھارت کو خطے کا چودھری دیکھنا چاہتا ہے۔ امریکہ کی خواہش ہے کہ بھارت اور چین کے درمیان جنگ کی صورتحال پیدا کی جائے تاکہ چین کو جنگ میں الجھا کر کمزور کیا جا سکے۔ یہ پہلی بار نہیں ہوا، بلکہ بھارت اس سے قبل بھی امریکہ کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ کر چکا ہے جس کی روح سے دونوں ممالک ایک دوسرے کے دفاعی اڈوں کو استعمال کر سکیں گے۔ امریکہ بھارت حساس نوعیت کے دفاعی معاہدے پر چین شدید تشویش کا اظہار کر رہا ہے، مگر اس معاملے پر حکومت پاکستان کی خاموشی معنی خیز ہے اور حکومت نے اس معاہدے پر امریکہ سے احتجاج کرنا بھی گوارا نہیں کیا۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب چین کو بھی امریکہ بھارت معاہدے پر شدید تحفظات ہیں، جو ایسے وقت میں کیا گیا جب چین اور بھارت کے تعلقات انتہائی کشیدہ ہیں اور ہمالیہ کے مقام پر دونوں ممالک کے مابین شدید تناؤ کی صورتحال ہے۔ یقینی طور پر یہ معاہدہ پاکستان اور چین کے لیے نقصان دہ اور بھارت کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ معاہدے کے تحت بھارت کو امریکی فوجی ہارڈ ویئر ٹیکنالوجیز اور معلومات کی فراہمی علاقائی استحکام بالخصوص پاکستان کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ پاکستان نے جس طرح دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ 9/11 میں دیا، 9/11 کے بعد پاکستان نے امریکہ کو دہشت گردوں سے محفوظ رکھنے کے لیے جو قربانیاں دیں، اور جس طرح پاکستان نے افغانستان سے امریکی فوج کا انخلاء یقینی بنایا، اس کی سیاہی ابھی خشک نہیں ہوئی کہ امریکہ نے ایک حساس نوعیت کا معاہدہ بھارت سے کر کے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے۔ چین کے مفادات پاکستان میں سی پیک راہداری کے ساتھ ہیں۔ سی پیک کا بڑا حصہ بلوچستان میں ہے اور بھارت کو امریکہ کی جانب سے اجازت مل چکی ہے کہ وہ چین کو نقصان پہنچانے کے نام پر پاکستان میں دہشت گردی کا بازار گرم کرے، کیونکہ امریکہ اور بھارت میں یہ معاہدہ ہوا ہے کہ بھارت خطے میں چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو کم کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے تازہ واقعات میں اضافہ ہو چکا ہے۔ اسی پس منظر میں امریکی ذرائع ابلاغ کو اب بلوچستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی نظر آنے لگی ہیں، اور دہشت گردی کے تازہ ترین واقعات میں افغانستان میں بھارت کی سرپرست کام کرنے والی تنظیم TTP بھی شامل ہو گئی ہے۔ اس لیے پاکستانی سپاہیوں کی شہادت میں اضافہ ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی موجودہ حکومت اس معاملے کو کیسے ہینڈل کرے گی۔ کیا اس ڈیولپمنٹ پر کوئی ایکشن لیا جائے گا، اور کیا عالمی سطح پر بھارت اور امریکہ کے گٹھ جوڑ کے خلاف احتجاج کیا جائے گا؟ یہ تو بظاہر آنے والا وقت ہی بتا سکتا ہے۔